औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूँ राना नासर अपने एक नए व्लॉग के साथ सलाम कबूल फरमाइए। जल्दी से न्यूज़ की तरफ चलते हैं। तो जनाब सबसे पहले तो हम बात करेंगे जनाब गुलामी की। जो गुलामी जो है वो आपको पता है कि दम तोड़ती तोड़ती भी कई सौ साल बल्कि कई हज़ारों साल ले लेती है। उसकी जिंदा मिसाल IMF ने आके पाकिस्तान में ठोक दी। ओके, आगे चलते हैं जी। दूसरा हमारा है कि हम बात करेंगे जनाब तालिबान की। तालिबान को ट्रंप ने और अक़वाम मुत्तहिदा ने फिर एक दफ़ा झटका दे दिया है। तो उसके बाद बात होगी जनाब इमरान खान के खतूत की, और फिर हम बात करते हैं जनाब तजावज़ात के ऊपर। ले जी आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले बात यह है कि जनाब गुलामी जो है वो कभी ख़त्म नहीं होती। ये गुलामी की जो बहुत सी किस्में होती हैं जो ख़त्म होती रहती हैं, लेकिन IMF ने पाकिस्तान में आके ये साबित कर दिया कि आप लोग कभी भी इंडिपेंडेंट नहीं थे, ना बल्कि हैं। क्योंकि जब हम चाहें हम आपको वाशिंगटन से, जनेवा से या कहीं दूसरे मुमालिक से जो भी हमारे वफूद होते हैं वो आपको आके नकेल डाल सकते हैं और आपसे आके फार्म 47 का मुतालबा कर सकते हैं। और जब उन्होंने सबसे बड़ी बात की कि आप हमें तमाम अफसरान के जो असासे हैं उनकी हमें जो है वो हमें बिल्कुल उसकी मुकम्मल इंफॉर्मेशन दें, हम देखेंगे हमारा पैसा जो हम पाकिस्तानी अवाम के लिए दे रहे हैं इस मुल्क को वो किस तरफ जा रहा है और उसको कौन खा रहा है। तो जनाब चीफ जस्टिस साहब जो थे वो लाजवाब हो गए और उन्होंने सोचा कि अब मैं करने के बावजूद उन्होंने बोला जी इमरान खान के जो तमाम केसेस हैं मैं उनका रुख जो है वो सुप्रीम कोर्ट की से लेके मैं हाई कोर्ट की तरफ बढ़ता हूँ। तो दूसरे लफ्जों में उन्होंने पतली गली से निकलने की कोशिश की, लेकिन IMF ने उनके गले में घंटी बांध दी। और अब देखते हैं कि उस घंटी का घंटा कब तक बजता रहता है। और IMF अपने इन प्रोग्राम के लिए जो वो पाकिस्तान को 7 बिलियन का देने का ख्याल रखता है वो उसके ऊपर किस तरह अमल दरामद कराते हैं। कि ये सबको मालूम है कि IMF के वफद ने सबसे पहले जब मुलाकात की थी तो उन्होंने पहले इमरान खान से जेल में उनका वफद मिलने गया था और उसमें इमरान खान ने ये बताया था उनको कि मैं सिर्फ इस मुल्क में ट्रू जमहूरियत चाहता हूँ, हकीकी आज़ादी चाहता हूँ, मेरा इसके अलावा कोई मकसद नहीं है। मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम को उनके हकूक उनकी दहलीज के ऊपर मिलें। और वो दूसरी बात यह कि ये माशी प्रोग्राम जो होते हैं मैं नहीं चाहता कि हमारे मुल्क में कोई मुदाखलत करे, तो आप लोगों को अपने जामे में रहते हुए अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाना होगा। लेकिन क्या करें, यहाँ पे गुलाम दर गुलाम, बल्कि एक गुलाम से बढ़ के बड़ा गुलाम मौजूद है। तो उन्होंने पाकिस्तान की मईशत को तबाह बर्बाद कर दिया और अब IMF का वफ्द एक दफ़ा फिर हमारा गला दबाने के लिए मौजूद है। वो क्या बिजली के बिलों में इजाफा कराते हैं, गैस में कराते हैं या दूसरी यूटिलिटी यानी कि दूसरी चीज़ें आप जो इस्तेमाल करते हैं वो सब के ऊपर अब उनका क्या प्रोग्राम है ये तो आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा। वो भी बजट ज़्यादा दूर नहीं रह गया, बस इंतज़ार करें आगे क्या होता है। अब आते हैं जनाब ट्रंप के जो ट्रंप और अक़वाम मुत्तहिदा ने मिलकर जनाब एक दफ़ा फिर अफगानिस्तान में ये चुनौती दे दी है, यानी उनको धमकी दे दी है कि अगर आप लोग बाज नहीं आए तो आप लोगों का मुल्क एक दफ़ा फिर जो दहशतगर्दी का जो माजगा बन चुका है। और आप सिर्फ पाकिस्तान के ऊपर हमले नहीं कर रहे बल्कि हमारे पास ये सबूत हैं कि आपने दुनिया के मुख्तलिफ जो इलाके हैं वहाँ पे मुख्तलिफ ममालिक में जहाँ पे आप लोगों ने अपने पंजे गाड़े हुए हैं मुख्तलिफ दहशतगर्दों के जरिए, तो आप वहाँ पे भी दहशतगर्दी करा रहे हैं। इससे पहले कि हम आपको दहशतगर्द करार दें, आपको सबको मालूम ही होगा कि जब ट्रंप की इंतजामिया ने जनाब जो तालिबान के बड़े बड़े लीडर हैं उनके सरों की जो एक बहुत बड़ी कीमत लगा दी, तो उसकी वजह से उसके बाद मुल्ला हैबतुल्लाह जो है वो उनके बड़े लीडर हैं जो बहुत पुराने ख्यालात के मालिक हैं, वो अंडरग्राउंड हो गए और उनको जनाब कंधारी ग्रुप भी कहा जाता है। और लेकिन जो दूसरा एक अब्बास तानकी साहब हैं वो वहाँ से भाग के अपनी जान बचा के वो दूसरे मुल्क में पनाह लिए हुए हैं। अब वो कहाँ पे हैं ये तो अभी हम कंफर्म नहीं कर सकते, लेकिन ख्याल यही है कि या तो वो ईरान में होंगे या फिर वो ताजिकिस्तान में होंगे। दूसरी तरफ जो तालिबान के अंगेस्ट इत्तेहाद बना है वो इत्तेहाद भी है वो भी इस वक्त मुकम्मल काम करने के दर पे है। उन्होंने बहुत से तालिबान लीडर को जो है ना वो अपने घरों में महसूर कर दिया है और वो बाहर नहीं निकल रहे क्योंकि इस वजह से कि उनके ऊपर बहुत हमलों का डर है। इस वक्त एक बहुत बड़ा हमला हुआ है कंदूज में, खुदकश हमला, और उसमें बहुत सी जानें का ज़या हुआ है। इसकी वजह यही होती है कि आप और इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो जनाब वो दाश के ऊपर है, लेकिन दाश ये अभी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं कर रही कि वो किसने और कैसे हमला किया है। ये बहरहाल आने वाला वक्त बताएगा क्योंकि इन्वेस्टिगेशन जारी है और इस इन्वेस्टिगेशन के मालूमात होने तक हम आगे चलेंगे। तो जनाब अब आते हैं हम उस तरफ कि जहाँ पे जनाब हमारे जो मुल्क में जनाब तैयब अर्दगान साहब की आमद है और तैयब अर्दगान साहब आके पाकिस्तान में या तो रवायती दौरा करते हैं या फिर पाकिस्तान को एक ब्रदर मुल्क होने के नाते वही एक्सेस देते हैं वो जो दूसरे मुल्कों को देते हैं, जैसे मलेशिया, इंडोनेशिया, सऊदी अरब या दूसरे ममालिक। लेकिन नाज़रीन किराम आप लोगों को याद रखना होगा कि ये दूसरे ममालिक के जो बेशक वहाँ पे हमारी रेपुटेशन उन ममालिक के साथ, जैसे टर्किश में हमारे पाकिस्तानियों की रेपुटेशन यानी कि पाकिस्तान टू पाकिस्तान बहुत अच्छी है,
لیکن اس کے باوجود ہمارے جو بیوروکریسی ہے وہ ابھی تک اپنی ریڈ لائن کو کراس نہیں کرنے دے رہی، یعنی کہ وہ جو فیتا ہوتا ہے اس کو کاٹنے نہیں دے رہی، اور پاکستان کے لوگ اور پاکستان کے سٹیزن کو اور ترکش سٹیزن کو وہ ایکسس ایک دوسرے کے ممالک میں نہیں مل رہا جو کہ ملنا چاہیے۔ دیکھتے ہیں طیب اردگان صاحب جو ہے وہ تشریف لا رہے ہیں اور اس وقت کیا ہوگا۔ اب آگے بڑھتے ہیں تو جناب سب سے پہلے بات یہ آتی ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو الیکشن ہیں ان کے اوپر ایک دفعہ پھر بات چیت شروع ہو گئی ہے، اور ٹرمپ صاحب نے آپ کو پتا ہے وہ اس وقت مکمل انویسٹیگیشن کا ارادہ رکھتے ہیں، اور پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ اور اس کے جو کرتا دھرتا ہے دوسرے لوگ ہیں جیسے ان کے پرو گورنمنٹ سیاستدان ہیں، ان کو ابھی اس وقت اپنی پڑی ہوئی ہے، اور وہ سوچ رہے ہیں کہ اگر ہمارے اوپر الزام لگا دیا گیا، ہمارے اگر اثاثے منجمد کر دیے گئے، اگر ہمارا جو ایکسس ٹو ٹریول ہے وہ اس کو روک دیا گیا، پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ یہ لوٹ کے پاکستان کو دوسرے ممالک میں اپنی جائیدادیں بناتے ہیں، اور یہ جائیدادیں اکثر ان ممالک میں ہی ہوتی ہیں جہاں کے ان کے اوپر دباؤ آتا ہے۔ لیکن ان لوگوں کا کیونکہ دنیا کو ایک آنکھ سے دیکھنے کا پروگرام تھا یا دنیا کی دونوں آنکھیں پھوڑنے کا پروگرام تھا، وہ تو مکمل نہیں ہو سکا کیونکہ دنیا اندھی نہیں ہے، نہ دنیا نے بحری بننے سے انکار کر دیا۔ اور اب عمران خان نے جو آرمی چیف صاحب کو خطوط لکھے ہیں، اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا ایک بلاگ میں کہ یہ ایک خط نہیں ہے کہ جو انہوں نے چیف جسٹس کے نام کے اوپر لکھا تھا، بلکہ یہ خطوط ہوں گے کہ جو عمران خان کنٹینیو لکھتے رہیں گے اور دنیا کو یہ باور کراتے رہیں گے کہ ابھی ہم زندہ ہیں، ابھی ہم اپنی ڈگنیٹی کے اوپر، اپنے ملک کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتے۔ جب میں آخری بول تک وہ کہتے ہیں کہ میں کھڑا رہوں گا، اس کا مطلب یہ کہ وہ آخری سانس تک جب تک وہ زندہ ہیں وہ اس ملک کے لیے لڑائی رکھتے رہیں گے۔ لیکن کیا ہے، اب سب سے بڑا کوشچن مارک یہ آتا ہے کہ کون حق کے اوپر ہے اور کون حق کے اوپر نہیں ہے، تو ہمیں یہ یقیناً نہیں بھولنا چاہیے، ہمیں اس بات کو جاننا چاہیے کہ 8 فروری کو جو الیکشن ہوا تھا اس میں پی ٹی آئی جو ہے وہ بہت بڑی یعنی کہ سمجھ لیں کہ اکثریت سے جیت گئی تھی، لیکن یہ اور بات ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے ہار نہیں مانی، اور وہ گورنمنٹ جو ہے انہوں نے ایک ڈکوسرا گورنمنٹ بنا کے پاکستان کی عوام کے اوپر تھوپ دی، اور جس میں جناب اس وقت جو نواز شریف تو صاحب وزیر اعظم تو نہیں بن سکے، لیکن ان کے بھائی کو وزیر اعظم بنا دیا گیا اور مریم صاحبہ کو جناب وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ اب آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو پیا من بھائے، یعنی کہ جو آپ کے سہاگ کو پسند ہو وہی جناب آپ کی مرضی ہوتی ہے۔ تو جناب سمجھ لیں کہ ان کو جو معلومات دی گئی تھی اس وقت کہ جناب آپ بے شک ہارے ہوئے ہوں گے، آپ کے ساتھ ایگریمنٹ ہو چکا ہے، باجوہ صاحب یہ گارنٹی دے کے گئے تھے، تو ہم آپ کو ایک دفعہ پھر آ کے مسند اعلیٰ کے اوپر بٹھا دیں گے۔ لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ نواز شریف جو ہے خود اپنی 22,000 ووٹوں سے ہار گیا، تو انہوں نے نواز شریف نے جو طوطے وہاں پہ آ کے کبوتر اڑائے تھے، بعد میں ان کے خود طوطے اڑ گئے۔ تو جناب آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد جب ہم بات کریں گے کہ اس وقت علاقائی جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، اس میں مودی صاحب جو تشریف لے گئے ہیں اپنا کیا کہتے ہیں امریکہ کی طرف، تو امریکہ میں جانے کے بعد ان کا خیال ہے کہ وہ جا کے ٹرمپ صاحب کو رام کر لیں گے، لیکن یہ ٹرمپ صاحب پہلے والے ٹرمپ نہیں ہیں، یہ جناب ٹرمپ فرسٹ امریکہ والے ٹرمپ ہیں، اور ان کی نظر میں کیا کینیڈا ہو، یورپ ہو یا کوئی دوسرا ملک ہو، وہ امریکہ کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھیں گے، وہ صرف امریکہ کو دیکھیں گے کہ فیس دا فرسٹ امریکہ، یعنی کہ امریکہ سب سے پہلے، اس کے بعد دوسرے ممالک کے ساتھ دوستی اور دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات۔ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہمارے جو سیاسی قابلین ہیں ان کے اوپر سخت دباؤ ہے اس وقت، وہ تیل اور تیل کی دار دیکھ رہے ہیں، جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹرمپ صاحب جب تک ہمیں آرڈر نہیں دیں گے ہم کوئی کام نہیں کریں گے، بلکہ اگر ہو سکتا ہے ہماری کوئی بارگن ہو جائے، تو لیکن یہ بارگن ہونے والی نہیں ہے۔ لگ رہی ہے یہ رہا کہ ابھی ان کے اوپر ایک دفعہ پھر گھنٹے کی بجائے گھنٹے ہار بن جانے والا ہے۔ میں اس کو یہی بیان کرتا ہوں، آپ کو نیکسٹ ٹائم کے لیے بلاگ میں شامل کروں گا، پلیز میرے ساتھ رہیے، آپ لوگوں کے کمنٹس اور آپ کی آرا کا انتظار رہے گا۔ او مائی لرڈ بلا انٹل نیکسٹ ٹائم، رانا ناصر کو اجازت۔